अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज़ दोस्तों और भाइयों, आज मुसलमान की हालत ज़िल्लत और रुसवाई की तरफ जा रही है, और इसकी एक वजह यह भी है कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और पैरवी को तर्क किए हुए हैं, छोड़े हुए हैं। जबकि अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों से मोहब्बत करता है जो लोग उसके रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और पैरवी करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सूरह आल इमरान आयत नंबर 31 में, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबियूनी युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ नबी कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो फत्तबियूनी, तो मेरी इत्तिबा करो, मेरी पैरवी करो, मेरे तरीके को फॉलो करो। फ़ायदा ये होगा युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, ये बुनियादी शर्त है कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हीं से मोहब्बत करता है। अल्लाह तबारक व तआला उनको अपना महबूब बना लेता है जो लोग उसके नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और पैरवी करते हैं, उनके तरीके को फॉलो करते हैं। उनसे अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करता है, उनको अल्लाह तबारक व तआला अपना महबूब बना लेता है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला से सबसे ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए, और उसके बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मोहब्बत होनी चाहिए। ये भी ईमान की अलामत है, ये भी मोमिन होने की पहचान है। जैसा कि अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनून अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमईन। सही बुखारी हदीस नंबर 15। कहते हैं अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई ईमान वाला नहीं हो सकता उस वक्त तक जब तक कि वो अपने वालिद से, अपनी औलाद से और तमाम लोगों से ज़्यादा मेरी मोहब्बत अपने दिल में न कर ले, अपने पास मेरी मोहब्बत न रखे, तब तक वो ईमान वाला, वो मोमिन नहीं हो सकता। देखिए, यहाँ पर भी ईमान होने की, मोमिन होने की ये शर्त है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मोहब्बत किया जाए, सबसे ज़्यादा मोहब्बत रखा जाए, अपने वालिद से भी ज़्यादा, अपनी औलाद से भी ज़्यादा और तमाम लोगों से भी ज़्यादा। यहाँ देख लीजिए किससे मोहब्बत की जा रही है, अपने मौलवियों से ज़्यादा मोहब्बत रखी जा रही है, अपने मुफ्तियों से ज़्यादा मोहब्बत रखी जा रही है, अपने इमाम, जो इमाम बनाए हुए हैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, उनसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत रखी जा रही है, और आंख बंद करके उनकी हर बात को लिया जा रहा है। अल्लाह के हुक्म को नहीं लिया जा रहा है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को नहीं लिया जा रहा है, बल्कि इमामों को, जो खुद साख्ता इमाम इन लोगों ने जो बनाए हैं अपने अपने मसलक के, इनकी बातों को आंख बंद करके लिया जा रहा है, बिला दलील, बिला तहकीक। जबकि उन्होंने कई बार कहा है कि मेरी हर बात को न लिया करो, बल्कि उसमें गौर व फिक्र कर लिया करो। जो बात दलील के साथ हो उसको ले लो, और जो कुरान और हदीस के खिलाफ हो उसको छोड़ दो, उसको तर्क कर दो। लेकिन यहाँ आंख बंद करके कुरान हदीस के खिलाफ जो बातें हैं उसको लिया जा रहा है, जो कुरान और हदीस के मुताबिक बातें हैं उसको छोड़ दिया जा रहा है, उसको तर्क कर दिया जा रहा है। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि तुम में से कोई ईमान वाला उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने वालिद से, अपनी औलाद से और तमाम लोगों से ज़्यादा मेरे लिए मोहब्बत न रख ले अपने पास। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा होनी चाहिए, और जिससे मोहब्बत होती है उसकी बात को माना जाता है, उसके तरीके को फॉलो किया जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज का तरीका
سیکھا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے جو نماز بتائے ہیں، صلو کما رأیتمونی اصلی، صحیح بخاری حدیث نمبر 631 میں، کہ نماز اسی طرح سے پڑھو جیسا مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں سب سے زیادہ، تو ان کے جو نماز کا طریقہ ہے ان کا اس طریقے کے مطابق اپنی نماز کو بنائیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی رکھنے کا حکم دیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھا، تو جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں انہیں چاہیے کہ اس علامت کو بھی ظاہر کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق داڑھیوں کو رکھیں، داڑھیوں کو چھیلیں نہیں بلکہ داڑھیوں کو رکھیں۔ یہ محبت کرنے کی علامت ہے اور یہ محبت کرنے کا تقاضا ہے۔ جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے وہ داڑھی نہیں رکھتے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ تم میں سے کوئی ایمان والا مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے والد سے، اپنی اولاد سے، تمام لوگوں سے زیادہ میرے لیے محبت نہ پیدا کر لے۔ یہاں دیکھ لیجئے، کمپنی میں کام کرنے والا ہے، مینیجر سے محبت رکھتا ہے، فورمین سے محبت رکھتا ہے۔ اسی طریقے سے کوئی اس کا بڑا جو کہتا ہے کہ داڑھی کو صاف کر کے آیا کرو ڈیلی، وہ داڑھی کو ڈیلی صاف کر کے جاتا ہے کمپنی میں۔ گویا کہ وہ کس سے محبت کر رہا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کر رہا ہے، بلکہ وہ اپنی کمپنی کے بڑے لوگوں سے محبت کر رہا ہے، ان کے ڈر سے وہ اپنی داڑھیوں کو صاف کرتا رہتا ہے۔ تو یہ ایسا شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹخنے سے نیچے کپڑے لٹکانے کے بارے میں فرمایا کہ جو کوئی ٹخنے سے نیچے کپڑا لٹکاتا ہے اتنا وہ حصہ جہنم میں جلے گا۔ اگر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے تو وہ ٹخنے سے نیچے کبھی بھی کپڑا، پینٹ، ازار نہیں لٹکائے گا بلکہ ٹخنے سے اوپر رکھے گا۔ اور جو لوگ ٹخنے سے نیچے کپڑے کو لٹکاتے ہیں، پینٹ کو، پیجامے کو، وہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتے۔ جس سے محبت ہوتی ہے اس سے لیا جاتا ہے اس کی بات کو اور اس کی بات پر عمل کیا جاتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اللہ کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت اپنے لیے رکھیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کو فالو کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، سورہ الاحزاب آیت نمبر 21 میں، کہ لوگوں تمہارے لیے رسول کی زندگی بہترین آئیڈیل ہے، بہترین نمونہ ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین آئیڈیل، بہترین نمونہ بنا کر کے بھیجا گیا ہے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، انہی کے طریقے کے مطابق اس دنیا کے اندر رہیں اور اس کے خلاف کام نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔